अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं व्यूअर्स। माई सेल्फ होम्योपैथिक डॉक्टर हाफिज़ उस्मान, केयर होम्यो क्लिनिक मंडी बहाउद्दीन। बच्चों में एक कॉमन इन्फेक्शन है टॉन्सिल्स का, टॉन्सिलाइटिस। बहुत सारे बच्चों के साथ ये प्रॉब्लम होती है। आज हम इसके बारे में बात करेंगे। उससे पहले आपने अगर हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं और हमारी वीडियो को शेयर करें। अच्छा, टॉन्सिलाइटिस के बारे में बात करने से पहले हम देखेंगे कि टॉन्सिल्स हैं क्या चीज़। गले में हमारे गुदूद हैं जिनको हम टॉन्सिल्स कहते हैं, और इन गुदूद का क्या काम है। ये हमारे लिम्फेटिक सिस्टम का हिस्सा हैं और हमारे जिस्म का जो डिफेंस का निज़ाम है उसमें इनकी एक बुनियादी अहमियत है। कोई भी पैथोजन, कोई बैक्टीरिया, कोई नुकसानदेह चीज़ जब हमारी फूड में शामिल होती है, हमारे गले की तरफ जाती है, सांस के ज़रिए जाती है, तो टॉन्सिल्स का ये काम है कि वो ऐसी बॉडीज़ सिक्रीट करते हैं, खारिज करते हैं, जो हमारे लिए नुकसानदेह चीज़ों को यहाँ गले से नीचे नहीं जाने देती, उनको वहीं पे वो किल कर देती हैं। जैसे हमारे जिस्म में मुख्तलिफ एंटीबॉडीज़ काम करती हैं, उसी तरह से इनका भी काम है। जब ये टॉन्सिल्स जिन्होंने जिस्म को डिफेंस करना था, जब ये खुद इन्फेक्टेड हो जाते हैं तो उस सिचुएशन को हम कहते हैं टॉन्सिलाइटिस। सिम्टम्स क्या होते हैं? अगर बच्चा ज़्यादा छोटा है, बता नहीं सकता, बोल नहीं सकता, तो आपको नज़र आएगा कि वो बच्चा बार बार कुछ निगलने की कोशिश कर रहा है, उस बच्चे का फेस रेड हो रहा है, वो बच्चा रो रहा है, गले को वो ऐसे करेगा। तो और अगर बोल के बताने वाला बच्चा है तो वो आपको बताएगा कि मुझे गले में दर्द होती है, मुझसे जब मैं स्वेलो करता हूँ, कोई चीज़ निगलने की कोशिश करता हूँ, गल्प करता हूँ, तो मुझे दर्द होती है। उस दर्द के साथ समटाइम बुखार भी हो जाता है, बच्चा सुस्त हो जाता है, क्योंकि वो प्रोन हो गया ना, बच्चा हर किस्म के इन्फेक्शंस के लिए प्रोन हो गया। जब उसके टॉन्सिल्स काम नहीं कर रहे तो उसके गले में वो जो अल्लाह ताला ने निज़ाम रखा हुआ था वो प्रॉपर वर्क नहीं कर रहा, तो वो उसको इन्फेक्शंस हो जाएंगे। ये एक कॉमन प्रॉब्लम है बच्चों में। और इसके साथ जो ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम है जिसके बारे में मैं बात करना चाहूँगा वो है कि टॉन्सिल्स का बार बार हो जाना, रीअक्रेंस जो इसके अंदर है टॉन्सिल्स में, वो ज़्यादा प्रॉब्लम है। क्योंकि कुछ बच्चों में, काफ़ी बच्चों में बल्कि ये भी देखा गया है कि एक दफ़ा टॉन्सिल्स हुए, ट्रीटमेंट लिया, मेडिसिन ली, ठीक हो गए, कुछ दिन बाद दोबारा हो गए, फिर हो गए। सम टाइम बड़ों में भी ये प्रॉब्लम हो जाती है। तो जो रीअकरेंस है इसकी, ये क्यों होती है और इसका क्या हल है। तो पहले हम टॉन्सिल्स के बारे में बात करते हैं कि टॉन्सिलाइटिस जब होगी, सिम्टम्स मैंने आपको बताए, जो मरीज़ बताएगा। उसके अलावा अगर आप गला उसका चेक करेंगे, गले के अंदर आपको जो गुदूद हैं, उसकी जो टॉन्सिल्स हैं, वो सूजे हुए नज़र आएंगे पहली स्टेज पे, और दूसरी स्टेज पे वो इन्फ्लेम्ड नज़र आएंगे, वो रेडिश नज़र आएंगे, रेड हो जाएंगे बिल्कुल। और तीसरी जो स्टेज है उसके अंदर आपको उनके ऊपर वाइट लाइंस या वाइट स्पॉट्स नज़र आएंगे, तो वो उसकी जो है सेप्टिक कंडीशन होगी कि उनमें पस भी पड़ चुकी है। और सम टाइम अगर ये सिचुएशन ज़्यादा देर रहती है तो वो एब्सेस की सूरत भी इख्तियार कर लेता है। तो हम इन सारी सिचुएशंस के बारे में बात करते हैं। होम्योपैथी एक ऐसा तरीका इलाज है कि आजकल बहुत सारी ऐसी बीमारियां हैं जिनके बारे में होम्योपैथी के बारे में ये कहा जाता है कि बाकी जो सिस्टम्स हैं मेडिसन के, उनसे पहले होम्यो का नाम लिया जाता है बहुत सारी बीमारियों में। जैसे किडनीज़ की प्रॉब्लम्स हैं, उसके अंदर बाकी जो सिस्टम्स हैं मेडिसन के, उनसे पहले होम्यो का नाम लिया जाता है। तो इसी तरह से टॉन्सिलाइटिस के अंदर होम्यो बहुत इफ़ेक्टिव है। टॉन्सिलाइटिस और स्पेशली रीअकरेंट जो टॉन्सिलाइटिस है, बार बार हो जाने वाली, उनमें होम्योपैथिक मेडिसिन बहुत इफ़ेक्टिव हैं, बहुत अच्छा और बहुत जल्दी काम करती हैं और बार बार होने वाली इन्फेक्शन से बच जाते हैं। क्योंकि होम्योपैथी की जो सबसे खूबसूरत बात यह है वो ये है कि वो इम्यूनिटी को ख़राब नहीं करती बल्कि इम्यूनिटी को बूस्ट करती है। और होम्योपैथिक इलाज करवाने वाला बंदा जो है वो उसके अंदर बीमारियों के ख़िलाफ़ क़ुव्वत मुदाफ़त ज़्यादा हो जाती है। हम अपने टॉपिक से ज़्यादा दूर नहीं जाते। टॉन्सिलाइटिस के लिए अगर फर्स्ट स्टेज है, सिर्फ इन्फेक्शन अपना स्वेलिंग है, थोड़ा बहुत पेन है,
اور آپ نے نوٹ کر لیا ہے بیبی کو، بچے کو، اس کے لیے ہمارے پاس بہت خوبصورت میڈیسن ہے کیلکیریا کارب. 1-2 ڈوزز دینے سے یہ سچویشن جو ہے وہ کنٹرول ہو جاتی ہے. اس کے بعد اگر وہ ریڈ ہو گئے ہیں، اس کے ساتھ بچے کا فیس بھی ریڈ ہونا شروع ہو گیا ہے، فیور آنا شروع ہو گیا ہے، ٹیمپریچر ہو گیا ہے، بچہ سست ہو گیا ہے، بچہ کھا بھی نہیں سکتا، بچہ رونا شروع کر دیتا ہے، گلے میں درد ہے، رات کو بچہ سو نہیں پاتا، یہ والی سچویشن ہو گئی ہے، تو فزیشین آپ کا اس کو آبزرو کرے گا، دیکھے گا. اگر وہ ریڈ ہو چکے ہیں، بالکل ان کا فائر لائک وہ ہو جاتا ہے، کلر انفلیمڈ ہو جاتے ہیں، تو اس سچویشن میں بڑی ہی اچھی میڈیسن ہے بیلاڈونا، اور اس کے ساتھ سلیشیا انفیکشنز میں بڑا اچھا کام کرتی ہیں یہ دونوں میڈیسن، اور منٹوں میں یہ جو ہے نا مریض کو وہ سکون میں لے آتی ہیں. اس کے علاوہ جب اگر سچویشن اس سے بھی آگے جا چکی ہے، یعنی اس کے اندر پس وغیرہ بن چکی ہے، اس کے اوپر وائٹ سپاٹس نظر آ رہے ہیں، نگلنا بہت مشکل ہے، بہت زیادہ درد ہے، بہت زیادہ شدید قسم کی اسٹنگنگ ٹائپ جو ہے نا اس کے اندر پین شروع ہو چکی ہے، تو اس صورتحال میں ہمارے پاس ہیپر سلف کی جو فرسٹ ڈوز ہے، آپ کی ہیپر سلف میڈیسن ہے ہومیوپیتھک کی، اس کی فرسٹ ڈوز وہ اس کے اندر سے پس وغیرہ اور ان کو کلیئر کر دے گی. ساتھ آپ ایپس دیں گے تو آپ کی جو اسٹنگنگ پین اور برننگ پینز ہوتی ہیں وہ بالکل رک جائیں گی، اور 2 سے 3 ڈوزز تک معاملہ جو ہے وہ کنٹرول ہو جائے گا، اور پیشنٹ جو ہے وہ سکون کی حالت میں آ جائے گا. تو 2 سے 3 دن میں یہ چیزیں اس کو کلیئر کر دیتی ہیں. اس کے بعد ہم بات کر لیتے ہیں ان کی ری ایکرنس کی، کہ یہ دوبارہ کیوں ہو جاتا ہے. ری ایکرنس کے اندر جو پہلی چیز ہے وہ یہ ہے کہ ہم بہت زیادہ ہماری سوسائٹی کے اندر اینٹی بایوٹکس کا انجوڈیشیل یوز جو ہے وہ یہ پرابلم پیدا کر رہا ہے کہ اپنے سے ہی 2-3 اینٹی بایوٹکس کے ہمیں نام آتے ہیں، ہم جا کے وہ لیتے ہیں، لا کے بچے کو کھلا دیتے ہیں، ہم فزیشین سے، ڈاکٹر سے مشورہ نہیں کرتے. یہ انجوڈیشیل یوز ہوتا ہے جس سے ہمیں بالکل بچنا چاہیے. یہ ہمارے بچوں کی دیکھیں، اسی ماحول میں ہم ہیں، اسی ماحول میں ہمارے بچے ہیں. بچوں کو جو چیز انفیکٹ کر رہی ہے ہمیں وہ نہیں کر پا رہی، کیونکہ ہمارا بچپن اینٹی بایوٹکس سے کے بغیر گزرا ہوا ہے. جب یہ بچے بچپن سے ہی اینٹی بایوٹک لے رہے ہیں تو ان کی امیونٹی خراب ہو چکی ہے. اس لیے اینٹی بایوٹکس سے بچیں، اور جب بھی اینٹی بایوٹک یوز کروائیں ڈاکٹر کے مشورے سے کروائیں، فزیشین کے مشورے سے کروائیں. وہ جو پرسکرائب کریں گے وہ آپ کے لیے، آپ کے بچے کے لیے بہترین ہوگا. تو انجوڈیشیل جو یوز ہے اینٹی بایوٹکس کا، اس سے ہم نے بچنا ہے، اور وہی ری ایکرنس جو ہے وہ کاز کرتا ہے. تو ہومیوپیتھی کے اندر اس کے اندر بڑی اچھی میڈیسن ہے کیلکیریا کارب، جو فرسٹ سٹیج پہ ہم نے دیکھی تھی. اسی کو ہائپوٹینسی کے اندر ہم اس کی ری ایکرنس کے لیے یوز کرتے ہیں جب ہمیں باقی ڈائتھیسس پیشنٹ کا اس کے مطابق ملتا ہے. اسی طرح سے سورائنم بہت اچھا ورک کرتی ہے اس کے اندر ری ایکرنس کے اندر. مرکسال بہت اچھا کام کرتی ہے، اور ری ایکرنس جو ہے بار بار ہونا وہ ختم ہو جاتا ہے ٹنسلز کا، اور پرماننٹلی جو ہے وہ بچہ ٹھیک ہو جاتا ہے. کوئی بھی میڈیسن آپ نے ہومیوپیتھک فزیشین کے مشورے کے بغیر استعمال نہیں کرنی، اور کوئی بھی کسی بھی قسم کی میڈیسن جو ہے ڈاکٹر کے مشورے کے بغیر استعمال نہ کریں. اور یہ چیزیں بتانے کا مقصد صرف یہ ہوتا ہے کہ آپ لوگوں کو اویئرنیس ہو کہ ہم نے کب کس طرح کا ٹریٹمنٹ لینا ہے جو ہمارے لیے زیادہ سے زیادہ بینیفیشیل ہو، اور ہماری امیونٹی کو بہتر کرے، ہمارے بچوں کی امیونٹی کو بہتر کرے، تاکہ وہ خود ان کا قوت مدافعت جو ہے وہ بیماری کے خلاف کام کرے، اور ہماری میڈیسن کے اوپر ڈپینڈنسی کم سے کم ہو، اور ہمارے بچے کی صحت، ہماری اپنی صحت روزانہ بہتر سے بہتر کی طرف جائے. بہت شکریہ.